प्यारे दोस्तों, एक दफा का जिक्र है कि एक शहजादी थी जिसका नाम शहजादी नगीना था। वो बादशाह की इकलौती बेटी थी, इसलिए बादशाह उसे दिलो जान से ज्यादा चाहता था। शहजादी निहायत हसीन और जमील और अक्लमंद थी। जब वो बड़ी हुई तो बादशाह और मलिका को उसकी शादी की फिक्र हुई। इसी दौरान उसके दो अपने शहजादों के रिश्ते भी आ गए। बादशाह को फैसला करना दुश्वार हो गया कि उसकी शादी किससे करे। उसने इस बारे में मलिका से भी मशवरा किया, मगर वो भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी, इसलिए यह मामला हल ना हो सका। वो दोनों पड़ोसी मुल्कों के शहजादे थे। एक शहजादे का नाम शान था और वो निहायत नेक, अक्लमंद, बहादुर और बहुत खूबसूरत था। दूसरे शहजादे का नाम दिलशाद था। वो ना तो नेक और अक्लमंद था और ना ही बहादुर। उसने चुपके चुपके दिल में यह सोच लिया था कि शहजादी नगीना से शादी करने के बाद कोई साजिश करके बादशाह के तख्त पर कब्जा कर लेगा। चूंकि शादी पूरी जिंदगी का मामला होती है, इसलिए मलिका ने यह फैसला किया कि वो इस सिलसिले में शहजादी नगीना से उसकी राय मालूम करेगी। वो जिस शहजादी को भी पसंद करेगी उससे उसकी शादी करवा दी जाएगी। जब उसने दोनों शहजादों के बारे में सारी मालूमात बताकर शहजादी नगीना से उसकी पसंद पूछी तो वो बोली, अम्मी हुजूर, आपने मेरी तरबियत कुछ इस तरह की है कि मैं अपने माँ बाप के फैसलों पर सर झुकाने वाली लड़की बन गई हूँ। आप जहाँ भी कहेंगी और जिससे भी कहेंगी मैं शादी कर लूंगी। मलिका ये बात सुनकर खुश हो गई। उसने शहजादी नगीना को गले से लगाकर प्यार किया और बोली, तुम्हारे लिए दो शहजादों के रिश्ते आए हैं जिनके बारे में हम तुम्हें तफसीलन बता चुके हैं। अब तुम बताओ कि किस शहजादे से शादी करना पसंद करोगी। शहजादी नगीना कुछ सोचकर बोली, मैं उस शहजादे से शादी करूंगी जो मेरी 3 शर्तें पूरी करेगा। पहली शर्त यह है कि वो उस तालाब में तैर कर दिखाए जिसमें आदमखोर मगरमच्छ रहता है। मेरी दूसरी शर्त यह है कि वो चावलों से भरी एक पूरी देग खाए। मेरी तीसरी और आखिरी शर्त यह है कि वो सोता हुआ घोड़ा लाए और इस पर सवारी करके दिखाए। शहजादी नगीना ने मुस्कुराते हुए कहा। मलिका उसे हैरत से घूरने लगी और फिर उठते हुए बोली, इसका मतलब है कि तुम शादी करना ही नहीं चाहती। कोई भी तुम्हारी ये अजीब और गरीब शर्तें पूरी नहीं कर सकेगा। तुम्हें पता है तालाब का आदमखोर मगरमच्छ कितना खौफनाक और बड़ा है कि इसमें हिम्मत है कि वो इस तालाब में तैर कर दिखाए। फिर कौन सा शहजादा देख बढ़कर चावल खा सकेगा और सोते हुए घोड़े पर भला कौन सवारी करके दिखाएगा। घोड़ा सोएगा या भागता फिरेगा। उसकी बातें सुनकर शहजादी मुस्कुराने लगी। उसे मुस्कुराता देखकर मलिका को और गुस्सा आ गया, इसलिए वो खफगी से उठकर बादशाह के पास आई और इससे उस लाडली बेटली की शिकायत की। उसकी बात सुनकर बादशाह के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई और उसने कहा, इसीलिए आपको फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। हमारी शहजादी चाहती है कि उसका शौहर बहादुर होने के साथ साथ अक्लमंद भी हो। अगर कोई जरा सी भी अकल लड़ाए तो शहजादी की शर्तें बआसानी पूरी कर सकता है। हम दोनों शहजादों के सामने शहजादी की शर्तें रख देंगे। जिसने भी उन्हें पूरा किया उसकी शहजादी से शादी कर दी जाएगी। फिर बादशाह ने ऐसा ही किया। उसने एक एलची भेजकर दोनों शहजादों को उनके मुल्क से अपने महल में बुलवा लिया। दोनों शहजादे अपने अपने मसाहिब और गुलामों के साथ हाजिर हो गए। बादशाह ने सबको शाही मेहमान खाने में ठहराया और उनकी खातिर मदावत के लिए खास इंतजामात करवाए। जब शाम को बादशाह उन शहजादों से मिला तो उसे शहजादा शान बहुत पसंद आया। वो उसकी शक्ल, सूरत और वजाहत से बड़ा मुतासिर हुआ। उसका बाप बहुत अच्छे तरीके से अपने मुल्क पर हुकूमत कर रहा था, जिसकी वजह से रियाया बहुत खुशहाल थी। दूसरा शहजादा जिसका नाम दिलशाद था, दोनों को एक आंख नहीं बाया। वो मलिका को भी पसंद नहीं आया। बादशाह को महसूस हुआ कि वो खुशामदी और चापलूस किस्म का नौजवान है। शहजादी नगीना के पास दोनों शहजादे गए कि मैं उससे शादी करूंगी जो मेरी 3 शर्तें पूरी करेगा। वो उन दोनों को महल से कुछ दूर जंगल के नजदीक तालाब तक लाई और उनसे कहा, यह है वो तालाब जिसमें एक आदमखोर मगरमच्छ रहता है। क्या आप दोनों इस तालाब में तैर कर दिखाएंगे? इसका ये कहना था कि उसी वक्त एक बहुत बड़ा मगरमच्छ अपना मुंह खोले तालाब के किनारे पर आ गया। उसे देखकर शहजादा दिलशाद खौफजदा हो गया और बोला, जान है तो जहान है, मैं तो इस तालाब में हरगिज नहीं जाऊंगा। शहजादी की दूसरी शर्तें भी बहुत सख्त है। देख भर चावल तो कोई देव ही खा सकता है। इसके अलावा मैं सोता हुआ घोड़ा कहाँ से लाऊंगा और इस पर सवारी कैसे करूंगा? मैं तो चला, मुझे नहीं करनी ये शादी।
یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد شہزادہ شان نے کہا، شہزادی صاحبہ کل میں آپ کو اس تالاب میں تیر کر دکھاؤں گا۔ رات ہوئی تو اس کے ساتھ آئے ہوئے غلاموں نے تالاب میں ایک بہت بڑا جال ڈال کر مگرمچھ کو پکڑ لیا اور دور ایک دریا میں چھوڑ کر آ گئے۔ اگلی صبح ملکہ بادشاہ شہزادی نے دیکھا کہ شہزادہ مزے سے تالاب میں تیرتا پھر رہا ہے۔ شہزادی نے پوچھا، اس مگرمچھ کا کیا ہوا اور اب وہ کہاں ہے؟ اسے میں نے پکڑوا کر دریا میں چھوڑ دیا ہے۔ آپ کی پہلی شرط میں نے پوری کر دی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس بات پر اعتراض نہیں کریں گی کہ میں نے مگرمچھ کو دریا میں کیوں چھڑوایا۔ آپ کی شرط صرف دریا میں نہانے کی تھی، مگرمچھ سے لڑنا رہی، شہزادے نے تالاب سے باہر آتے ہوئے کہا۔ ملکہ نے یہ بات حیرانی سے سنی اور بادشاہ مسکرا رہا تھا۔ شہزادی نے کہا، بالکل ٹھیک ہے شہزادے، آپ پہلی شرط جیت چکے ہیں، میں آپ کی ذہانت کی قائل ہو گئی ہوں۔ دوپہر ہوئی تو شہزادی نے کہا، شہزادے اب مجھے دیگ بھر چاول کھا کر کب دکھائیں گے؟ شہزادے نے کہا، ابھی تھوڑی دیر بعد۔ یہ کہہ کر شہزادے نے کھڑکی سے باہر جھانک کر دیکھا، اس کا ایک نوکر دو غلاموں کے ساتھ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا محل کی جانب آ رہا تھا۔ شہزادہ شان بادشاہ سے اجازت لے کر باہر نکلا اور اپنے مصائب سے کوئی چیز لے کر جیب میں رکھی اور واپس آ گیا۔ اتنی دیر میں ملازموں نے دسترخوان چن دیا، اپنے ساتھ چاولوں کی ایک بہت بڑی سی دیگ بھی لے کر آئے تھے، جسے انہوں نے دسترخوان کے بیچوں بیچ رکھ دیا۔ دیگ کو دیکھ کر بادشاہ کے چہرے پر فکر مندی کے آثار نظر آئے۔ کیوں صاحبزادے، آپ کھا لیں گے دیگ بھر چاول؟ ایک دیگ کیا، میں تو دو دیگیں بھی کھا سکتا ہوں۔ یہ کہہ کر شہزادہ نے اپنی جیب سے ایک نہایت چھوٹی سی داتی دیگ نکالی جو اس کے بازار سے غلام خرید کر لائے تھے۔ اس نے اسے چاولوں سے بھرا اور شہزادی کے سامنے پوری دیگ چٹ کر گیا۔ شہزادی صاحب، آپ کی دوسری شرط بھی پوری ہو گئی ہے، میں نے دیگ بھر چاول کھا لیے ہیں۔ اس کی بات سن کر شہزادی نے گینا ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو گئی۔ بادشاہ نے اپنی ملکہ سے کہا، اب اپنی بیٹی کی شادی کی تیاریاں شروع کریں۔ مجھے تو یوں لگ رہا ہے کہ شہزادے تو سوتے ہوئے گھوڑے پر بھی سواری کر کے دکھائیں گے۔ شام کو بادشاہ، ملکہ اور شہزادی نے گینا اپنے باغ میں چہل قدمی کر رہے تھے۔ اچانک انہوں نے شہزادے کو ایک گھوڑے کے ساتھ آتے ہوئے دیکھا۔ وہ قریب آیا تو بادشاہ حیرت سے بولا، شان بیٹی، یہ گھوڑا کہاں سے لائے ہو؟ شہزادہ بڑے فخر سے کہنے لگا، یہ گھوڑا نہایت قیمتی ہے، میں اسے منڈی سے خرید کر لایا ہوں۔ اس کے مالک نے مجھے بتایا تھا کہ یہ حاتم تائی کے گھوڑوں کی نسل سے ہے، میں نے اس کا ایک بہت اچھا نام رکھ لیا ہے۔ شہزادی نے گینا کو بھی گھوڑا بہت پسند آیا۔ شہزادی سے پوچھا کہ اس کا نام کیا ہے؟ اس نے بڑے اشتیاق سے کہا، شہزادی صاحبہ، میں نے اس کا نام رکھا ہے سوتا ہوا گھوڑا۔ چونکہ یہ میرا گھوڑا ہے، میں اس کا کوئی بھی نام رکھ سکتا ہوں۔ اب میں آپ کو اس سوتے ہوئے گھوڑے پر سوار ہو کر دکھاؤں گا تاکہ آپ کی تیسری شرط پوری ہو سکے۔ یہ کہہ کر شہزادہ شان رکاب میں پاؤں ڈال کر گھوڑے پر سوار ہو گیا اور اسے دوڑاتا ہوا باغ ایک چکر لگا کر دوبارہ ان لوگوں کے پاس آیا۔ شہزادی نے گینا مسکرانے لگی اور کچھ دیر بعد وہ بولی، ابا حضور، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری شادی ایک ایسے شہزادے سے ہو جو بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ عقل مند بھی ہے۔ ہم نے اپنی شرطیں اسی لیے رکھی تھیں کہ انہیں پورا کرنے والے کی ذہانت کے امتحان لیا جا سکے۔ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں ایک ایسا شہزادہ مل گیا ہے۔ اس کی بات سن کر بادشاہ اور ملکہ نے سکھ کا سانس لیا اور تھوڑے دنوں بعد دونوں کی خوب دھوم دھام سے شادی ہو گئی اور وہ دونوں ہنسی خوشی رہنے لگے۔ تو دوستوں، کیسی لگی آپ کو ہماری یہ کہانی؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کے بٹن کے ساتھ گھنٹی کے نشان پر ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہمارے چینل پر ہر آنے والی نئی ویڈیو کے بارے میں بر وقت اطلاع موصول ہو سکے۔ تو دوستوں، ملتے ہیں ایک اور کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔